बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। इस वक्त हम एबटाबाद जो है हॉकी स्टेडियम है वहाँ खड़े हैं और आज के दिन हमारे लिए इस तरह आम है कि गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल ऑफ एरिया की जो बैडमिंटन की टीम थी तो हम आए हैं यहाँ सिटी स्पोर्ट कम्प्लेक्स एबटाबाद में। तो बैडमिंटन का हमारा मैच था, अच्छा मैच रहा, बच्चों ने बहुत अच्छा खेला, 8 लाख रही मैच हम हार गए। तो बहरहाल इस यादगार दिन पर जो हम बच्चों के साथ आए तो उस हवाले से ये हमारे साथ जो टीम मेंबर है मैं एक एक का आपके सामने तारफ़ करवाता हूँ। आप ये आशर इलियास 9C ग्रीन हमारे ज़बरदस्त प्लेयर, और उसके सामने समीउल्लाह जो थे ये 6 ग्रीन से, अहमद अली 7 पिंक से, और ये उस्मान आप देख रहे हैं ये 9th C ग्रीन से, और इनके पीछे ज़ियाउर रहमान ये 9th सिल्वर से, और ये जी समीउल्लाह 9th ब्लू से। तो मैं आज के मैच के हवाले से और इस टूर के हवाले से इन बच्चों से 2-3 बातें पूछना चाहूँगा, एक एक करके। मैं समीउल्लाह से शुरू करूँगा। समीउल्लाह, आज का जो टूर कैसा लगा और क्या सीखा और किस तरह याद का दिन आपके लिए यादगार रहेगा? जी, बहुत अच्छा रहा टूर, और हमें और मेहनत करनी चाहिए जिसकी वजह से हमें कामयाबी हासिल हो। गुड, माशाल्लाह जी। ये समीउल्लाह थे जो आपके सामने अपना ख्यालात का इज़हार कर रहे थे। तो मैं उस्मान से रिक्वेस्ट करता हूँ, उस्मान आज के मैच के हवाले से अपने तासरात पेश करेगा। जी सच हमारी कोई थोड़ी सी कमज़ोरियाँ थी, जी वो हमें पूरी करनी चाहिए। तो इसके बाद हम इंशाल्लाह अगले साल इंशाल्लाह खेलेंगे। इंशाल्लाह ये जो इस बार हम हारे हैं इंशाल्लाह अगली बार नहीं हारेंगे। जी जी जी, थैंक यू। बहुत ज़बरदस्त ही उस्मान का रिज़ल्ट। इंशाल्लाह हम कोशिश करते रहेंगे कि खेलते रहेंगे। खेलना जीतने के लिए भी होता है, लेकिन जीतने से बढ़कर ये फ़िज़िकल फ़िटनेस है, तो इसके लिए हम आगे इंशाल्लाह अगला साल भी हमारा जारी रहेगा। मैं अहमद अली से मुल्तमस हूँ। अहमद अली, आप सामने आ जाओ जी। आप आज के टूर के बारे में क्या कहते हैं? जी जल्दी बोलें जी, क्या सीखा आपने? जी, अल्लाह का शुक्र है कि हम यहाँ पे आए, हमारा मैच हुआ और हमारी बहुत सारी गलतियाँ थी बीच में, इसलिए हमारे इंशाल्लाह अगले साल हम इस गेम में जीतेंगे, फर्स्ट आएंगे और अपने स्कूल का नाम रोशन करेंगे। बहुत ज़बरदस्त। अहमद अली और इसका भाई समीउल्लाह बहुत अच्छी बातें की हैं। इंशाल्लाह हम इस न सिर्फ गेम, पढ़ाई और बाकी अपनी फ़िटनेस के मामलात पर हम कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। मैं हमारी यंग समीउल्लाह, उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं जो 6 ग्रीन के हैं। तो समीउल्लाह, आज के इस टूर के बारे में जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। जी, हमारा मैच बहुत अच्छा हुआ था, हमारी कोशिश भी अच्छी थी, लेकिन हम मैच हार गए। इंशाल्लाह हम अगली बार मैच विन करेंगे और हमारी पहली पोजीशन होगी, अपने स्कूल का नाम रोशन करेंगे। मैं समीउल्लाह से कहूँगा, समीउल्लाह आप मुझे एक सवाल का जवाब देंगे कि आज का टूर, अगरचे आप मैच नहीं खेले हैं, आप मतलब खिलाड़ियों के साथ हेल्प करते रहें, उसके बावजूद आपने क्या सीखा? आपको क्या इरादे बने आपके नेक्स्ट के लिए? मैं नेक्स्ट के लिए ये इरादे बने कि इंशाल्लाह मैं भी खेलूँगा, मैं भी मैदान में उतरूँगा। जैसे ये मेरे भाई उस्मान, जरमान, इन्होंने भी खेला है, कोशिश की है, इनकी कोशिश अच्छी थी। मैं भी अगली बार शायद इससे अगली बार, उससे अगली बार मैं भी मैदान में उतरूँगा इंशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त ये समीउल्लाह थे। मैं आशर इलियास, हमारे इस टूर्नामेंट के, हमारी टीम के बेस्ट प्लेयर, ये आशर। आजा जी जी, इस तरह नहीं करते हैं ना यार, आजा आजा। जी जी, आशर इलियास से मेरा सवाल ये होगा कि मैंने ये जो कोचिंग ली बैडमिंटन की, हमने स्कूल में बैडमिंटन शुरू की, तो मुझे जो बूस्ट मिला, जो करज मिला कि मैं इंशाल्लाह ये टीम खिला सकता हूँ, तो उनमें एक जो प्लेयर था वो आशर था, और उसके साथ उस्मान। आ जाओ ना ज़रा उस्मान सामने। ये 2 प्लेयर हैं, आशर और उस्मान, जो मेरे साथ यानी मेरा करज या मेरा हौसला बनते रहे। बहरहाल बैड लग या हार्ड लग ये रही कि आशर जो था वो बहुत ज़बरदस्त प्रैक्टिस, बहुत ज़्यादा सेशन हमारी होने के बावजूद, जब आज मतलब तारीख़ है 25 अक्टूबर, तो 25 अक्टूबर को आप यूँ समझ लें ये 23 अक्टूबर को फिट हुआ, और इससे पीछे 7-8 दिन बीमार रहा, डेंगू या मुख्तलिफ बीमारियों में मुबतला रहा। तो मैं अशर का करज या हौसला
کہ جی میں کھیلوں گا. ماشاءاللہ سنگل میں اس نے کہا جی میں آؤں گا, لیکن مجھے فٹنس کا اس کا ایشو مجھے نظر آ رہا تھا, لیکن اس کی حوصلے کو میں داد دیتا ہوں. تو میں عاشر سے کہوں گا کہ کیا آپ نے سیکھا اور نیکسٹ کیا آپ کا جو خواہشات ہیں اس پر اپنے خاص طور بیڈمنٹن کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی جی اس بار تو ہم ہار گئے ہیں, کامیاب نہیں ہو سکے. اگلی بار انشاءاللہ پریکٹس ہماری ہوگی پہلے سے ہی. تو پہلے اب بہت سی باتیں ہم نے سیکھ لی ہیں ابھی, تو اس لیے اگلی بار بہت اچھی پریکٹس ہوگی انشاءاللہ, ان کو ہرا کے جائیں گے باقی انشاءاللہ. میں عاشر سے اور خاص طور پر ضیاء الرحمان, آپ بھی درجہ ضیاء الرحمان, عاشر اور ان تینوں سے میرا یہ سوال ہوگا, خاص طور پر ضیاء الرحمان اور عثمان سے, کہ ہماری سرپرستی محترم صلاح الدین صاحب نے کی. ایک اچھے ہمارے ہزارہ کے بیسٹ جو بیڈمنٹن کے پلیئر ہیں, عرصے سے میں سمجھتا ہوں 40-50 سال سے بیڈمنٹن سے وابستہ ہیں, اور اویلیاں کے ہوتے ہوئے, اویلیاں کے شہری ہوتے ہوئے ہمیں انہوں نے سرپرستی دی, بچوں کی رہنمائی کی. میں صلاح الدین صاحب کا اس موقع پر شکریہ ادا کروں گا, اور آپ سے میں یہ کہوں گا کہ صلاح الدین صاحب کی جو ہمارے ساتھ دلچسپی تھی, لگن تھی, آج میچ دیکھنے بھی ہمارے ساتھ آئے, یہاں پر بھی ہمیں کچھ ٹپس دیں, تو آپ ان کے بارے میں کیا خیالات کا اظہار کریں گے؟ میں پہلے ضیاء الرحمان سے پوچھتا ہوں, پھر عثمان بتائے گا. جی سر جی نے بہت محنت کی ہمارے ساتھ, ہمیں بہت ٹپس دیا, لیکن یہ تھا ٹائم آخر میں ملے, اس وجہ سے ہم اس طرح اس سے کام نہیں لے سکے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم سر جی ہم بہتر اس سے کریں گے پرفارم. اچھا چلو صلاح الدین صاحب کے بارے میں عثمان سے بھی بات کروں گا. ضیاء الرحمان, آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ کون سی بڑی وجہ ہے, جو بہت بڑی وجہ ہے جو آج ہمیں ہارنے کا سبب بنی, اس پر اگر ہم بات کرنا چاہیں سر جی ہم کبھی بھی حال میں یا کلب اس طرح نہیں کھیلے, ہم اسکول کے اوپن انوائرمنٹ میں کھیلتے رہے تھے, تو اس وجہ سے سر جی کچھ ایک اوپن انوائرمنٹ سے ایک دم سر جی کلب انوائرمنٹ میں آئے ہیں, جس وجہ سے ہم میچ ہار گئے. بہت زبردست. اس نے ضیاء الرحمان نے یہ بات بتائی ہے جی کہ ہمیں اصل میں جو بیڈمنٹن کا پراپر انوائرمنٹ ہے, کورٹ ہال میں کھیلنا یا بیڈمنٹن کورٹ میں کھیلنا, یہ ہمارا ایکسپیرینس اتنا نہیں تھا, تو اس میں کھیلنا چاہیے, جس وجہ سے ہماری جو آج کی ہار کی ایک وجہ بنی. تو میں صلاح الدین صاحب کے بارے میں عثمان کے تاثرات لینا چاہوں گا, اور پھر ہارنے کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ عثمان کے نزدیک وہ کون سی ہو سکتی ہے. پہلے صلاح الدین صاحب کے بارے میں بات کریں گے, اور پھر آپ کے پوائنٹ آف ویو سے ہم کیوں آ رہے ہیں یہ بات بتائیں گے. جی سید صلاح الدین صاحب نے ہمارے ساتھ بہت محنت کی ہے, ہمیں بہت ساری ٹپس بتائی ہیں. تھوڑی سی ہماری تھوڑی غلطی تھی, ہماری سروس یا پھر اور تھوڑے سے پوائنٹ ہمارے لوز ہوئے ہیں, اس وجہ سے ہم آ رہے ہیں. اور ہمارے پاس کوئی کورٹ نہیں تھا جو بیڈمنٹن کا کورٹ نہیں تھا, بیڈمنٹن کا کورٹ نہیں تھا, تو اس وجہ سے ہماری ٹیم لوز ہوئی ہے اور ہاری ہے. جی یعنی ہمارے پاس بیڈمنٹن کا کورٹ ہونا چاہیے جس میں ہم پریکٹس کریں, یہ آپ کی ڈیمانڈ ہے. تو بہرحال جس طرح صلاح الدین صاحب نے کہا کہ ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ بیڈمنٹن کا کورٹ جو ہمارے ہے سکول میں, لیکن اس کو کور کرنا ہے, اس پر چھت ڈالنی ہے یا شیٹ ڈالنی ہے, اس کے لیے ہم کوشش کریں گے. جی ناظرین, آپ سے ہم اجازت چاہیں گے, بہت بہت شکریہ. پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی, اور ہماری کوشش رہے گی کہ ان بچوں کی جو فزیکل ایکٹیویٹیز ہیں, تعلیمی سرگرمی ہیں, ان کی سرپرستی کی جائے. آپ سب سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.